स्टेशन पर जाते हैं अदब से लाते हैं या एयरपोर्ट से तो अच्छी बात है, इकराम होना चाहिए हाजी का। जी उसके गाड़ी पीछे नहीं लाना चाहिए है, गाड़ी उसके पीछे करना चाहिए या नहीं चाहिए? नहीं, गाड़ी उसके पीछे करेंगे ना, अगर 2-3 गाड़ियां हैं तो ऊपर नीचे तो नहीं ना रखेंगे, वो यही कह रहे हैं ना कि अगर कोई रिश्तेदार हज करके आ रहा है तो मुनासिब तरीके से उसको लाना चाहिए, यानी बैंड बाजा घोड़ा ये वो इस तरह नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर आ गया है तो बरादरी वाले इकट्ठे हो गए हैं तो एयरपोर्ट से या लाएं, मोहब्बत से लाएं, ले आए, उससे दुआ कराएं, उसको मोहब्बत से लाएं। अच्छा चलो जी ठीक है, बहुत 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 आपका शुक्रिया, मैं मशकूर हूँ। अल्लाह खुश करे। अच्छा, ने ये जो शादी ब्याह के हवाले से बात की है तो इसमें बाज लोग तो इस रस्म और रिवाज की वजह से बड़े फायदे में रहते हैं और वो सोचते हैं कि चलें ये 20,000 रुपया इस्लामियों का इकट्ठा हो जाएगा, चलें खाने का पैसे निकल आएंगे, दिए अपने होते थोड़े थोड़े करके, नहीं कोई हर्ज नहीं। कोई हर्ज ये हाफिज मोहम्मद लखवी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जो ये कहते अस्सलाम वालेकुम जी फरमाइए कि हर बारे में कह रहा मैं दिखाओ ये होता था, वो कहते यार अकल की कोई बात करो, दीन ने माना कुरान का कितना ऐसा जो बिल मारूफ है, वहाँ कुछ नहीं कहा, जो कस्टम है तुम्हारे इलाके का जो दस्तूर है वही दीन है, अच्छा होगा उसमें बुरी बात ना हो, वो भी दीन है। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। तो ये नेक तरीका कि लोग एक दूसरे को नियंत्रण बाजी दें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मैंने आपको फोन किया था सर पिछली इतवार। हाँ मैंने ख्वाब के बारे में पूछा था, अगर आपको याद हो। मुझे ख्वाब में नहीं, हमें याद है लेकिन हम भूल गए हैं, अब आप अगले हफ्ते फोन करेंगे, किताब हम ला नहीं सके वो नहीं कह रहा, मैंने कहा था ना वहाँ करें। अच्छा, ये कह देना जुमेरात के दिन वहाँ किया करें, वहाँ किताब है, नंबर है 54, नंबर दे देना, वहाँ किताब है, ताबीर नामा बता देंगे। जी बीबी एक नंबर लिख लें। हाँ जी लिखा है 854 854 जी 1881। 1881। मौलाना फरमा रहे हैं कि मेरी लाइब्रेरी में बेशुमार किताबें, आप जुमेरात के दिन ना सुबह 9 बजे कॉल कर लें, शाम 4 बजे तक वहाँ बैठते हैं, तो वहाँ से निकाल कर जो आपको बताया है ना बता देंगे। बाकी बहन भाई भी नोट कर लें, 54। किसी रूहानी मसला के सिलसिला में मौलाना से रहनुमाई दरकार हो तो मौलाना का पर्सनल नंबर है 854 हाँ जी 1881 जी 188। यहाँ कर लें, जुमेरात के दिन इंशाअल्लाह बात हल हो जाएगी। चलिए बहुत शुक्रिया जी मौलाना। तो ये जैसे आम फितरत की बात है ना कि इंसानों की आदत है, उसका बयान है, वरना ये कोई अजीब हदीस नहीं जिस पर हैरान हुआ जाए कि बनी इसराइल ना होते तो गोश्त ना सड़ता। आज माशाअल्लाह आ रही कर ले। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो बात तो सीधी है कि पहले लोग खाना ताज़ा पकाते थे, खा लेते थे। ये बनी इसराइल कमबख्तों ने कंजूसी शुरू की कि मन्नो सलवा आया, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा रोज उतरेगा, फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, अल्लाह देगा। मगर ये बेतकाद लोग जो थे इकट्ठा करके रखने लगे कि रख लो यार, पता नहीं कल वो कीड़े पड़ने शुरू हो गए, तो गोश्त खराब इनकी वजह से। तो ये कहा गया कि अगर इसराइली ना होते और ये कमबख्ती ये कंजूसी ना करते तो गोश्त क्यों सड़ा करता, सारे ताज़ा गोश्त खाते। ये इनकी उस बुरी नीयत की वजह से कीड़े पड़े, बाद में पर कीड़े तो फितर तो नहीं पड़ने थे, मगर बासी होने की वजह से पड़े ना। तो ये इनकी नालायकियाँ जहाँ बयान हुई हैं, जुर्म उनमें है कि बनी इसराइल जो अगर ना होते और ऐसी आदतें इनकी ना होती तो ये गोश्त क्यों सड़ने शुरू होते। और जो अम्मा हवा की बात है कि अगर हवा आदम से ख़यानत ना करती तो औरतें क्यों ख़यानत से मुराद नऊज़ुबिल्लाह कोई बदकारी नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। वो तो हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं किसी पैगंबर की बीवी ने कभी बदकारी नहीं की, ना कोई सोचता। मगर ये ख़यानत जो है ना कि खामद के साथ वादा जो है कि तेरी इताअत करूँगी, ख़यानत वादा खिलाफी को भी कहते हैं ना, सिर्फ पैसे छुपाने को नहीं कहते। अगर ये खामदों की बात मानती हमारी माँ तो उसकी बेटियाँ भी मानती रहती। बताने का मतलब ये है कि ये कोई नई बीमारी नहीं, ये औरतें शुरू से टेढ़ी रही हैं। इसी को आपने दूसरे लफ्जों में फरमाया औरतों की ये फितरत, इनकी आदत में अल्लाह ने रखा कि ये टेढ़ी हैं,
ناز و نخرا ان میں. یہ پسری سے پیدا ہوئی نا ٹیڑھی، جیسے پسری ٹیڑھی ہے، ٹیڑھی پیدا ہوئی، اور اس ٹیڑھے پن میں ہی ان کی ساری شان چھپی ہوئی ہے. سچی بات ہے، ورنہ اگر یہ نخرے نہ کریں، نزاکت نہ کریں، بے قدر ہو جاتی. لوگ تو ہر وقت پاؤں کی جوتی سمجھتے، اب بڑے بڑے بھی نا آپ نے سمجھ لیا. یہ سارے ان کے نخرے، نزاکت اور یہ ٹیڑھا پن اس کی برکت ہے کہ بڑے بڑے مرد بھی محتاج ہیں بیچارے منت سماج کرنے پر. تو یہ آپ نے فرمایا کہ بنی اسرائیل اگر وہ حرکت نہ کرتے تو گوشت سڑنا نہ شروع ہوتا. اور اما حوا میں اگر عادت رب نے یہ نہ رکھی ہوتی نخرے کی تو بیٹیوں میں بھی کیوں ہوتی؟ یہ گناہ نہیں، مطلب ماں سے یہ چلی آ رہی بات، ناراض ہونے کی بات نہیں. جو گناہ کی بات بچے نے پوچھی وہ کیا؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ حابیل اور قابیل کے قصے میں ہم پڑھتے ہیں نا کہ پہلا قتل ان سے ہوا تھا اور دنیا کا آخری قتل تک تھوڑا بہت حصہ اس کو ملتا رہے گا. تو کہہ رہے ہیں کہ اسی طریقے سے اما حوا کی جو زیادتی ہوئی ہے، آج جو عورتیں زیادتی کرتی ہیں تو اس کا کچھ نہ کچھ گناہ جو ہے وہ اما حوا پہ پڑتا جا رہا ہے. اس نے جو ہے نا قابیل نے تو سچ مچ قتل کیا نا، ایک بری رسم ڈالی. اما حوا نے کوئی رسم نہیں ڈالی، نہ کوئی بری بات. جو اس کے ذہن میں ہے نا، جو ہم نے یہودیوں عیسائیوں سے سنا کہ شیطان حضرت حوا کے پاس پہلے گیا تھا، اس نے حضرت حوا کو ورگلایا، گمراہ کیا، اس نے دانا کھایا، پھر اس نے آ کر آدم علیہ السلام کو گمراہ کیا کہ تم بھی کھا رو. یہ اس نے کی ہے خیانت، جو بعد میں اس کی بیٹیاں بھی کر رہی کہ خاندوں کو ورگلاتی ہیں. یہ سارا جھوٹ ہے، بالکل جھوٹ ہے. عورتوں بیچاریوں کو ذلیل کرنے کے لیے نامراد یہودیوں اور عیسائیوں نے گھڑا افسانہ، جو ہمیں کہتے ہیں نا کہ حقوق نسواں نہیں مانتے. ہم نہیں اپنی ماں بہنوں کو یہ کہتے کہ یہ بے ایمان تھی یا عورت نے گمراہ کیا. یہ تو قرآن کہتا ہے کم بختوں کہ اس نے حوا سے بات ہی نہیں کی. یا آدمو، اے آدم میں تجھے درخت بتاؤں، اکیلے کی بات کر رہا، اس کو ورگلایا. یہ ساتھ ہی اپنی بیوی کو بھی انہوں نے کھلا دیا. یعنی قرآن نے عورت کو نہیں مجرم ٹھہرایا، قصور بابے کا نکلا کہ اس نے غلطی کی، انہوں نے اٹھ لیا. اور اس لیے آپ حیران ہوں گے، کئی سو سال، آج سے صرف 300-400 سال ان کی کانفرنسیں ہوتی تھی پادریوں کی کہ عورت جو ہے یہ انسان بھی ہے. انسان ہی نہیں مانتے تھے، کہتے اس میں انسانی روح نہیں ہے، یہ شیطان ہے، یہ دوزخ کے لیے پیدا ہوئی ہے، اس لیے اس سے نفرت ہونی چاہیے، نکاح نہیں ہونا چاہیے، اسی لیے بڑے بڑے فادر نہیں نکاح. تو یہ جو ظالم خود عورت کو ذلیل کرتے. دین نہیں کرتا، دین تو بتاتا ہے کہ عورت جو ہے گفتاں، ختم کر رہے ہیں بات، گفتاں مقصود حرف کن فکاں زیر پائے امہات مدینہ. اقبال پہلے حضور کی شان دیکھو کیسا کلمہ، گفتاں مقصود حرف کن فکاں، کہ اللہ نے جو حرف کن کہا اور دنیا بنی، اس سے مقصود کون تھا؟ آخری پھل کون تھا جو اللہ کی نظر میں تھا کہ آخر میں یہ لگنا ہے، میں بوٹا اس لیے لگا. اور رومی بھی یہی کہتا ہے کہ جب باغبان بیخ لگا رہا ہوتا، قلم، اس کے ذہن میں قلم ہوتی ہے، پھل ہوتا ہے نکلتا بعد میں ہے، مگر اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ بڑھے گا، پودا ہوگا، پھر وہ پھل آئے گا. پھل ظاہر میں بعد میں ہوتا، دماغ میں پہلے ہوتا، دماغ میں آیا پھر اس نے. یہی بات اقبال کہتے ہیں، بڑی شان ہے رسول کریم علیہ السلام، گفتاں مقصود حرف کن فکاں، وہ جس کی خاطر دنیا اللہ نے بنائی کہ اس نے آخر میں آنا ہے. اس نے یہ فرمایا، کیا فرمایا؟ زیر پائے امت ہاتھ عام جنا، کہ عورت بے قدر چیز نہیں ہے، ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے. باپ کے لیے کہا یہ ہمیں تانے دیتے ہیں کہ عزت نہیں کرتے. ٹھیک ہے، خبیث لوگ جو دین نہیں جانتے وہ جو چاہے بچیوں سے کرتے رہے، ورنہ جو کلمہ جس نے رسول کا پڑھا وہ کیسے بے قدری کر سکے؟ وہ سمجھتا یہ میری امانت ہے اللہ کی میرے پاس دی. اسی لیے پھر دوسری جگہ فرماتے ہیں کہ جس مسلمان نے عورت کو اپنی لونڈی سمجھا کہ یہ خدمت